बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग़ज़वा हिंद में शामिल हर सिपाही को मुजाहिद टीवी का सलाम। नाजरीन, हमारी ये कायनात कितनी बड़ी है? ये बहुत बड़ा सवाल है और ये इसका जवाब भी बहुत ही आला होगा, क्योंकि इसके बनाने वाला वो बहुत बड़ा है। हर वक्त इस दुनिया की हर सेकंड में अल्लाह अकबर की गूंज इस दुनिया में फैल रही है, और इसका जायज़ा हम आज थोड़ा फिज़िक्स के हवाले से लेते हैं। और स्पेस में जो हमारी हबल टेलीस्कोप जो 30 साल से उधर बैठ गए, उधर से हमें जो भेज रही है, डाटा भेज रही है, और कैलकुलेट करके और फासले और ये सारी चीज़ें मैयर हो रही हैं हबल के ज़रिए। तो हम आज इस मौजू को कि हमारी ये कायनात कितनी बड़ी है, उसको फ़िज़िक्स के हवाले से हम ज़रा देखना चाहते हैं। वीडियो देखने से पहले मुजाहिद टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। ये कायनात अपने आगाज़ के धमाके बिग बैंग के वक्त से मुसलसल फैल रही है, लेकिन कितनी रफ्तार से? इस सवाल का जवाब ये इंकशाफ कर सकता है कि हम जो कुछ भी तबीयत के बारे में जानते हैं वो शायद सब कुछ गलत हो। आइए हम अपनी गुफ्तगू का आगाज इस बात से करते हैं कि कायनात बहुत ही ज्यादा वसी है। जब हम किसी भी समत देखते हैं, किसी भी डायरेक्शन में देखते हैं, तो कायनात के सबसे दूर नजर आने वाले इलाकों का फासला लगभग 46 अरब नूरी साल के फासले जितना बनता है। इसका कतर 540 मील है। मैं किलोमीटर से आपको मील में ज़्यादा बेहतर है, लेकिन ये असल में सिर्फ हमारा एक बेहतरीन अंदाज़ा है। कोई भी नहीं जानता कि कायनात कितनी वसी है। इसकी वजह यह है कि हम कायनात के आगाज़ के बाद से ही रोशनी, या ज़्यादा दुरुस्त तौर पर बिग बैंग के वाक़े के बाद से फैलने वाले माइक्रोवेव ताबकारी के सफ़र को जान सकते हैं। चूँकि ये कायनात लगभग 13.8 अरब साल पहले वजूद में आई, तब से ये ज़ाहिरन फैल रही है। लेकिन चूँकि हम कायनात की उम्र को हतमी तौर पर तयन नहीं कर सकते, इस वजह से ये बात मुश्किल हो जाती है कि हम जिन चीज़ों को देख नहीं सकते उसकी वसअतों के दरमियान का फासला कैसे नाप सकते हैं। माहिरीन फल्कियात या एस्ट्रोनॉमर्स इस मकसद के लिए अपनी मदद की गरज से एक ख़ास कदर को इस्तेमाल करने की कोशिश की है, जो एक ऐसी तादाद है जिसे हबल कांस्टेंट कहा जाता है। शिकागो यूनिवर्सिटी के एस्ट्रोनॉमर वेंडी फ्रेडीमन कहती हैं कि मौजूदा दौर में ये कायनात किस कदर तेज़ी से फैल रही है, इसका अंदाज़ा है हबल कांस्टेंट कायनात की पैमाइश का एक पैमाना है जो इसका साइज और इसकी उम्र दोनों को तय करता है। ये कायनात के बारे में बिल्कुल इसी तरह गौर फिक्र में मदद देता है जैसे हवा के गुब्बारे में हवा भरने के मिसाल से समझा जा सकता है। जैसे गुब्बारे में हवा भरने की सूरत में उसकी सतह पर नुक्ते नजर आने शुरू हो जाते हैं, इसी तरह जब उसके दरमियान फासला ज्यादा से ज्यादा होना शुरू हो जाता है तो सितारे और कहकशाएं एक दूसरे से ज्यादा तेजी से अलग होती हुई नजर आने लगती हैं। हमारे नुक्ता नजर से इसका यह मतलब बनता है कि एक कहकशां हमसे जितनी दूर होती है ये उतनी ही छोटी नजर आती है। जो जो कायनात फैल रही है, हमारी कहकशां मिल्की वे अपने इर्द गिर्द की कहकशाओं से तेजी से मुखालिफ समत में बढ़ रही है। बदकिस्मती से माहिरीन फल्कियात जितना ज्यादा इस फैलाव के आदात की पैमाइश करते हैं, उतना ही ज्यादा लगता है कि कायनात के बारे में हमारी सूझबूझ समझ पर मबनी पेशन गोइयों की नफी हो रही है। इसकी पैमाइश का एक तरीका बराह रास्त हमें एक खास कदर देता है, जबकि एक और पैमाइश जो कायनात के बारे में दूसरे मेयारों के बारे में हमारी समझ पर मुनस्सिर है, कुछ मुख्तलिफ मालूमात देती है। या तो ये पैमाइश गलत है, या कायनात के काम करने के अंदाज के बारे में हमारी समझ में कुछ खामी है। लेकिन साइंसदानों को अब यकीन है कि वो किसी जवाब के असूल के करीब हैं, बड़े पैमाने पर नए तजुर्बात और मुशाहिदात की बदौलत, जिनका मकसद ये मालूम करना है कि हबल कांस्टेंट वाकईतन है क्या।
پرسٹن یونیورسٹی میں کام کرنے والے ماہرین فلکیات رائسیل بیٹن کہتی ہیں کہ ہمیں کاسمولوجسٹ کی حیثیت سے جس انجینئرنگ چیلنج کا سامنا ہے وہ یہ ہے کہ ہم اس مقدار کو ممکنہ حد سے واضح اور درست طور پر کیسے پیمائش کریں۔ اس چیلنج کا مقابلہ کرنے کے لیے، اس کی پیمائش کرنے کے لیے نہ صرف اعداد و شمار کے اصول کی ضرورت ہے بلکہ ممکنہ حد تک زیادہ سے زیادہ پیمائشوں کی مزید جانچ کرنا بھی ضروری ہے۔ ایک سائنسدان کی حیثیت سے میرے نقطہ نظر سے یہ ایگتھا کرسٹی پراسرار قتل کی کہانیوں کی مصنفہ ہیں۔ وہ لکھتی ہیں کہ طرز پر پراسرار کہانی کی بجائے کسی معمہ کو حل کرنے کی طرح محسوس ہوتا ہے۔ ہبل کانسٹنٹ کی پہلی پیمائش سن 1929 میں اس ماہر فلکیات کے ذریعے کی گئی تھی جس کا نام ایڈون ہبل تھا۔ یہ 500 کلومیٹر فی سیکنڈ فی میگا پر سیکنڈ یا 310 میل فی سیکنڈ فی ایم پی سی رکھی گئی تھی۔ اس قدر کا مطلب یہ ہے کہ زمین سے کہیں دور پر میگا پر سیکنڈ فاصلے کی اکائی جو 32.6 لاکھ نوری سال کے فاصلے کے برابر ہے کے لیے جو کہکشائیں آپ دیکھتے ہیں وہ ہم سے 500 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے دور ہو رہی ہیں۔ دو متضاد قوتیں، دو اپوزٹ قوتیں جو ایک دوسرے سے مقابلہ کرتی ہیں، ایک کشش ثقل کی قوت اور دوسری مرکز گریز قوت جو مدار سے باہر نکالنا چاہتی ہے، ان دونوں نے کائنات کے ابتدائی دنوں کی کشمکش کے وقت سے ہی اہم کردار ادا کیا ہے۔ کائناتی توسیع کی رفتار کی شرح کے بارے میں ہبل کے پہلے اندازے کے بعد ایک صدی کے دوران اس تعداد میں بار بار نظر ثانی کر کے اس کی شرح کو کم کیا گیا ہے۔ آج کے اندازوں نے 67 سے 74 کلومیٹر فی سیکنڈ فی ایم پی سی کے درمیان کسی مقدار کا تعین کیا ہے۔ پریشانی کی ایک بات یہ ہے کہ ہبل کانسٹنٹ مختلف ہو سکتا ہے لیکن اس کا انحصار اس بات پہ ہے کہ آپ اس کی پیمائش کیسے کر رہے ہیں۔ ہبل کانسٹنٹ کی زیادہ تر وضاحتوں میں کہا گیا ہے کہ اس کی قدر کی پیمائش کے دو طریقے ہیں۔ ایک یہ دیکھنا ہے کہ قریبی کہکشائیں ہم سے کتنی تیزی سے دور ہو رہی ہیں، جبکہ دوسرا کائناتی مائکرو ویو کے پس منظر CMB کا استعمال کرتی ہیں کہ بگ بینگ کے واقعے کے وقت خارج ہونے والی پہلی روشنی۔ ہم آج بھی یہ روشنی دیکھ سکتے ہیں، لیکن کائنات کے دور دراز حصوں کی وجہ سے جو روشنی ہم سے دور ہوتی ہے ریڈیو کی لہروں میں پھیلی ہوئی ہے۔ یہ ریڈیو سگنل سن 1960 کی دہائی میں حادثے سے پہلی بار دریافت ہوئے تھے۔ ہمیں کائنات کی حقیقت سمجھنے کے لیے اول ترین بصیرت فراہم کرتے ہیں۔ دو مسابقتی اور دو متضاد قوتیں، یہ اس پہ تھوڑا بات کرتے ہیں۔ کشش ثقل کی طاقت اور تابکاری شعاؤں کی مرکز گریز قوت، یہ دو اپوزٹ پاورز ہیں دونوں، ان پہ بات کرتے ہیں۔ طاقت اور تابکاری شعاؤں کی مرکز گریز قوت کائنات کے ساتھ ابتدائی دور کی کشمکش کا کھیل جس نے خلل پیدا کیا، جو اب بھی کائناتی مائکرو ویو کے پس منظر میں درجہ حرارت میں چھوٹے فرق کے طور پر دیکھی جا سکتی ہے۔ ان رکاوٹوں کو استعمال کرتے ہوئے پھر یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ بگ بینگ کے فوراً بعد کائنات کس قدر تیزی سے پھیلی اور اس کے بعد آج اس کی توسیع کی شرح یا رفتار کا اندازہ لگانے کے لیے کاسمالوجی کے معیاری ماڈل پر بھی اس کا اطلاق کیا جا سکتا ہے۔ یہ معیاری ماڈل کائنات کا آغاز کیسے ہوا، اس سے کیا بنا ہے اور آج ہم اپنے ارد گرد کیا دیکھتے ہیں، اس کے لیے ہمارے پاس ایک بہترین وضاحت ہے۔ لیکن ایک مسئلہ ہے، جب ماہرین فلکیات یہ دیکھ کر ہبل کانسٹنٹ کی پیمائش کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ آس پاس کی کہکشائیں کس طرح ہم سے دور ہو رہی ہیں، تو ایک مختلف بات دریافت کرتے ہیں۔ فریڈمن کہتی ہیں کہ اگر معیاری یا ماڈل درست ہے تو آپ یہ تصور کریں گے کہ دونوں قدریں اور ابتدائی مشاہدات سے جو قدر مقامی طور پر ناپتے ہیں دونوں قدریں ایک جیسی ہوں گی، لیکن وہ ایسا نہیں کرتے ہیں۔ جب یورپی اسپیس ایجنسی ESA کے
प्लांक सैटेलाइट ने CMB में मुतजादात को नापा तो पहले सन 2014 में, फिर एक बार 2018 में हबल कांस्टेंट के लिए आने वाली कदर 67.4 किलोमीटर फी सेकंड फी MPC थी। लेकिन ये करीब करीब की कहकशाओं को देखते वक्त फ्रेडमैन जैसे माहिर फल्कियात की पैमाइश से तकरीबन 9% कम है। टकामा कस्मोलॉजी टेलीस्कोप का इस्तेमाल करते हुए सन 2020 में CMP की मजीद पैमाइश प्लांक के अदाद शुमार से लिए गए हैं। बैटन का कहना है कि इससे यह फैसला करने में मदद मिलती है कि प्लांक के साथ एक दो राय देने वाले मुनज़्ज़म मसला है। अगर CMB की पैमाइश दुरुस्त थी तो उसने दो इम्कानात में से एक को तकवीयत दी, या तो करीबी कहकशाओं से रोशनी इस्तेमाल करने की तकनीक बनती या कस्मोलॉजी का मेयारी मॉडल को तब्दील करने की जरूरत है। फ्रेडमैन और उसके साथियों की इस्तेमाल करदा तकनीक एक खास किस्म के सितारे जिसे सिफाइड मुतगय्यर कहा जाता है का फायदा उठाती है। बेनरेटा लियोबेट नामी माहिर फल्कियात के जरिए लगभग 100 साल पहले दरियाफ्त किया गया ये सितारा दिन या हफ्तों में अपनी चमक को तब्दील करते हुए और ज्यादा रोशन होता है। लियोबेट ने दरियाफ्त किया था कि यह सितारा जितना रोशन है इसे रोशन होने में उतना ही ज्यादा लंबा वक्त लगता है, फिर ये मालूम हो जाता है और फिर दोबारा रोशन हो जाता है। अब माहिर फल्कियात इसका चमकती हालत में उनका मुताला करके कतई तौर पर बता सकते हैं कि एक सितारा वाकई कितना रोशन है, ये पैमाइश करके कि ये जमीन पर हमारे लिए कितना रोशन दिखाई देती है। और रोशनी को दूरी फासले की हैसियत से जानने से ये सितारों के फासले की पैमाइश का कतई तरीका फराहम करता है। अगर कायनात हमारे अंदाजों से ज्यादा तेज रफ्तार शरह से फैल रही है तो इसका मतलब है कि उसकी उम्र मौजूदा 13.8 अरब साल से कम है। फ्रेडमैन और उसकी टीम हबल खलाई दूरबीन के आदाद और शुमार का इस्तेमाल करते हुए हबल कांस्टेंट की पैमाइश करने के लिए हमसाया कहकशाओं में से सिफाइड मुतगय्यरात को इस्तेमाल करती है। सन 2001 में उन्होंने उसकी पैमाइश 72 किलोमीटर या 45 मील फी सेकंड फी MPC में की। तब से मकामी कहकशाओं के मुताले से हासिल होने वाली कदर उसी नुक्ते के आस पास मौजूद है। इस किस्म के सितारों का इस्तेमाल करते हुए एक और टीम ने सन 2019 में हबल स्पेस टेलीस्कोप का इस्तेमाल करते हुए 74 किलोमीटर फी सेकंड फी MPC के आदाद शुमार पर पहुंचे थे। फिर कुछ ही महीनों बाद फल्की तबियात दानों ने एक और ग्रुप ने 73 किलोमीटर फी सेकंड फी MPC की कदर हासिल करने के लिए कवासार दूर दराज फासले के अजसाम में फल्की जिनसे रेडियाई लहरें कसीर मिकदार में निकलती हैं से आने वाली रोशनी को मापने के लिए एक मुख्तलिफ टेक्निक का इस्तेमाल किया। अगर ये पैमाइश दुरुस्त है तो फिर ये तजवीज़ करती है कि कस्मोलॉजी के मेयारी मॉडल के तहत कायनात के फैलाव के नुक्ते नजरियात फैलाव की शरह की जो कदर पेश करते हैं कायनात इस तरह से ज्यादा तेजी से फैल रही होगी। इसका मतलब इस मॉडल का हो सकता है और इसके साथ कायनात की बुनियादी नौइयत को बयान करने की हमारी पूरी कोशिश और जिस पर नजर सानी की जरूरत है। फिलहाल जवाब यकीनी नहीं है, लेकिन अगर ये साबित होता है कि इसके असरात और मुज़मिरात गहरे हो सकते हैं। फ्रेडमैन कहती हैं कि ये पेशरफ्त हमें ये बताने वाली हो सकती है कि हमारे मेयारी नमूने में जो कुछ हमारा गुमान बना है इसमें कोई चीज गालिब है। हमें अभी तक ये मालूम नहीं हो सका कि ऐसा क्यों हो रहा है, लेकिन ये एक दरियाफ्त का मौका है। अगर स्टैंडर्ड मॉडल गलत है तो इसका एक मतलब ये हो सकता है कि हमारी कायनात के जो मॉडल बनाए गए हैं उसकी निस्बती मिकदार में सब एटॉमिक ज़र्रात का नॉर्मल मादा, तारीक तवानाई और ताबकारी ये सब के सब बिल्कुल ठीक नहीं है। और अगर कायनात वाकईतन हमारे नजरियात की निस्बत ज्यादा तेजी से फैल रही है तो फिलहाल कबूल शुदा 13.8 अरब साल से कहीं कम उम्र की है। इन कदरों में फर्क की एक मुतबादिल वजाहत कायनात का वो हिस्सा है जिसमें हम रहते हैं बाकी कायनात के मुकाबले में किसी न किसी तरह मुख्तलिफ है और ये फर्क पैमाइश को मुतासर करता है। बैटन का कहना है कि ये एक कामिल तशबीह है से काफी दूर है, लेकिन
آپ اس کے بارے میں اس طرح سوچ سکتے ہیں کہ اگر آپ کسی پہاڑی کے اوپر یا نیچے جاتے ہیں تو بھی آپ کی گاڑی کی رفتار یا اس کی تیزی کس طرح تبدیل کی جاتی ہے، چاہے آپ سپیڈ پیڈل کو دبا رہے ہوں۔ مجھے لگتا ہے کہ ہم جو دیکھ رہے ہیں اس میں ہبل کانسٹنٹ میں تضاد کی حتمی وجہ کا یہ امکان نہیں ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان نتائج کی روشنی میں کیے گئے ان کاموں کو نظر انداز نہ کرنا ضروری ہے۔ لیکن ماہرین فلکیات کے خیال میں وہ یہ کہتے ہوئے ہبل کانسٹنٹ کہ کون سا ہے اور کون سی پیمائش درست ہے، اب وہ کسی نتیجے کے قریب پہنچتے نظر آ رہے ہیں۔ فریڈمن کہتے ہیں کہ کتنی حیرت انگیز بات ہے، مجھے لگتا ہے کہ ہم بہت ہی کم عرصے میں اس مسئلے کو ایک ترتیب کے ساتھ حل کر لیں گے، چاہے وہ 1 سال ہو یا 2 یا 3 سال ہو۔ بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو اب نظر آتی ہوئی لگ رہی ہیں جو درستگی کو بہتر بتائیں گی، جس کی مدد سے ہم یہ پیمائش کر سکتے ہیں اور اس کی تہہ تک پہنچ جائیں گے۔ ایک ESA کی خلائی رصدگاہ کا نام گیہا ہے، جسے سن 2013 میں لانچ کیا گیا تھا اور ایک ارب کے قریب ستاروں کی پوزیشنوں کی پیمائش کرتا ہے اور اس کی پیمائش بہت زیادہ درست ہوتی ہے۔ سائنسدان اس کا استعمال ستاروں کے فاصلوں کو ماپنے کے لیے ایک تکنیک کے ذریعے کر رہے ہیں جس کو پیرالاکس کہتے ہیں۔ جیسے ہی گیہا سورج کے گرد میں جگہ کی تبدیلیوں میں اس کی نشاندہی کرنے کا مقام بناتا ہے، بالکل ایسے ہی جیسے آپ ایک آنکھ بند کر دیتے ہیں اور کسی شے کو دیکھتے ہیں تو دوسری آنکھ کے ساتھ دیکھیں تو یہ قدرے مختلف جگہ پر نظر آتا ہے۔ لہٰذا اپنے مدار کے دوران سال کے مختلف اوقات میں اشیاء کا مطالعہ کرنے سے گیہا سائنسدانوں کو درست طریقے سے کام کرنے کا اہل بنائے گی اور کس طرح تیزی سے ستارے ہم اپنے نظام شمسی سے دور ہو رہے ہیں۔ ایک اور سہولت جو اس سوال کے جواب میں مددگار ہوگی کہ ہبل کانسٹنٹ کی کیا اہمیت ہے۔ جیمس ویب اسپیس ٹیلیسکوپ 2021 کے آخر میں لانچ ہونے والی ہے اور کا طول موج کا مطالعہ کرنے سے بہتر پیمائش کا موقع ملے گا اور ہمارے اور ستاروں کے درمیان جو ذرات ہیں وہ بصارت میں رکاوٹ نہیں بن سکتے۔ ناظرین، اس کائنات کا مطالعہ بہت وسیع ہے، یہ ہماری کائنات بہت زیادہ وسیع ہے، اس کا میں نے آپ کے سامنے کچھ خلاصہ رکھا ہے۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئے گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم اسی طرح آپ کے لیے نئے نئے موضوعات، نئے نئے ویلاگز پہ ڈیٹیل ڈسکشن کریں تو آپ مجاہد ٹی وی کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ اللہ کریم پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ نگہبان۔